کرنے آیا ہوں کیونکہ مسئلہ آپ کے مستقبل کا ہے. کراچی کے لوگوں، مسئلہ آپ کے بچوں کے مستقبل کا ہے. اس لیے میں آج آیا ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج میں ساری جگہ پاکستان کے جھنڈے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ مسئلہ تحریک انصاف کا نہیں، پاکستان کا مسئلہ ہے. میرے پاکستانیوں، یہ جو سازش ہمارے ملک کے خلاف ہوئی، میں چاہتا ہوں آپ آرام سے پہلے سن لیں کہ یہ سازش تھی یا مداخلت تھی. اچھا، پہلے بتانے سے پہلے ذرا ہاتھ کھڑے کر کے پہلے مجھے بتائیں کہ یہ مداخلت تھی اور آپ وہ بتائیں کہ یہ سازش تھی. سازش ایک بہت بڑی بین الاقوامی سطح کے اوپر اس ملک سے سازش ہوئی ہے، اور میں تھوڑی سی خاموشی چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ میرے سے سنیں کہ آپ کے ملک سے ہوا کیا ہے. میں اس سے پہلے اپنی قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں کبھی کسی ملک کے خلاف نہیں ہوں، نہ میں اینٹی انڈین ہوں، نہ میں اینٹی یورپین ہوں، نہ میں اینٹی امریکن ہوں. میں انسانیت، دنیا میں انسانیت کے ساتھ ہوں. میرا رب العالمین ہے، سب انسانوں کا خدا ہے، اور میرے لیڈر رحمت للعالمین ہیں، سب انسانوں کے لیے رحمت بن کے آئے تھے. اس لیے میں کسی قوم کے خلاف نہیں. امریکہ میں ہمارے سب سے طاقتور پاکستانی کمیونٹی ہے، پاکستانی امریکنز. وہ بڑی مضبوط اور طاقتور کمیونٹی ہے. اور وہ بھی پاکستان کو پیسے بھیجتے ہیں جس پہ ہمارا ملک چلتا ہے. لیکن میرے پاکستانیوں، میں دوستی سب سے چاہتا ہوں، غلامی کسی سے نہیں چاہتا. میں نے، اور پاکستانی قوم سن لو، یہ میں آج آپ کو کراچی آیا یا آپ کو یہ بتانے کے لیے. لوگوں نے کہا کہ عمران خان تمہاری جان کو خطرہ ہے، بیرونی سازش بھی، اندرونی بھی، مافیا بیٹھے ہوئے آپ کی جان کے پیچھے. پاکستانیوں، میری جان اتنی ضروری نہیں جتنی آپ کی آزادی اس ملک کو ضرورت ہے. یہ جو سازش ہوئی ہے، یہ آپ کو غلام رکھنے کی سازش ہوئی ہے. ایک میر جعفر کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا. نوجوانوں جو تاریخ نہیں جانتے، میر جعفر کون تھا؟ میر جعفر کون تھا؟ میر
जाफर वो एक गद्दार था जिसने अंग्रेजों के साथ मिलके बंगाल का जो मुगल सल्तनत का गवर्नर था सिराजुद्दौला, उसने अंग्रेजों के साथ मिलके उससे गद्दारी की और बंगाल अंग्रेजों के हाथ में चला गया। तो मेरे पाकिस्तानियों सुनो, जो मुगल सल्तनत का सबसे अमीर और खुशहाल सूबा था वो बंगाल था, और मीर जाफर की गद्दारी की वजह से वो अंग्रेजों के हाथ में चला गया। जानते हैं उसके बाद बंगाल से क्या हुआ? बंगाल के ऊपर अंग्रेजों ने टैक्स लगाए, किसानों से उन्होंने पैसा निकाला, किसान गरीब हो गए, कहत पड़ गया, करोड़ों लोग कहत के अंदर बंगाल में मरे। जब अंग्रेज आया था तो बंगाल सबसे अमीर सूबा था, और जब वो गया तो सारे हिंदुस्तान में बंगाल सबसे गरीब सूबा रह गया। तो मेरे पाकिस्तानियों, यहां भी एक मीर जाफर हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया साजिश के तहत। ये हमारा जो मीर जाफर है, सामने उधर से उतर जाओ, वो गिर जाएगा। प्लीज नीचे उतर जाओ, उतर जाओ। नौजवानों, मेरी बात सुन रहे हो? नीचे आ जाओ, वहां नीचे आ जाओ, वो गिर जाएगा। असल में कराची वालों, ये ग्राउंड बहुत छोटी पड़ गई है। नीचे आ जाओ, गिर जाएगा। जरा वो, शाबाश। अच्छा जी, हाँ, मैं डीजल पे आ रहा हूं, अभी डीजल पे आ रहा हूं। हमने डीजल की कीमतें नीचे की थी, ये अब आपकी डीजल की कीमतें बढ़ाने वाले हैं। अच्छा, तो मेरे पाकिस्तानियों, ये साजिश क्या हुई? आज से 3-4 महीने पहले हमें पता चला कि अमेरिकी सफारत खाने में उन्होंने ऑपोजिशन के लोगों से मिलना शुरू किया, और जिन लोगों ने हमारे से अपने ज़मीर बेच के जो लौटा हुए थे, इनसे भी मुलाकातें करनी शुरू कर दी। और फिर वो कई सहाफी जो खास तौर पे इस साजिश में मुलव्वस थे, वो भी अमेरिकी में एम्बेसी में और सफारत खाने में उनकी भी मीटिंग्स होनी शुरू हो गई कि अदम एतमाद दर्ज हो रहा है, असेंबली में टेबल हो रहा है। उसे पता था, अब ये असेंबली में आया नहीं था। उधर वो कहता है कि अगर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब ना हुआ तो पाकिस्तान के ऊपर बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। धमकी दी। और फिर कहता कि अगर अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ कामयाब होगी तो पाकिस्तान को माफ कर दिया जाएगा। पाकिस्तानियों, मुझे ये बताओ कि इससे शर्मनाक धमकी मुझे पता था ये होना है। तो पाकिस्तानियों, इससे शर्मनाक धमकी 22 करोड़ लोगों की कौम को दी जा रही है। और किसको दे रहे हैं?
کراچی کے لوگوں یہ غور سے سنو، اور جو بھی آج مجھے یہ بتاؤ کہ اس سے شرمناک دھمکی مجھے پتا تھا یہ ہونا ہے. تو پاکستانیوں، اس سے شرمناک دھمکی 22 کروڑ لوگوں کی قوم کو دی جا رہی ہے.